हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अनदर वीडियो। और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि हमने चीज़ों को कैसे सिंपल रखना है और हमने किस तरह अमेज़ॉन के अंदर डिफरेंट कैटेगरीज़ को अनगेट करना है। सो गाइस, मैं आपको एक प्रो टेक्निक दे रहा हूँ, एक प्रो टिप दे रहा हूँ एक्चुअली। वो प्रो टिप ये है कि आपने सबसे पहले, अगर आपने कोई कैटेगरी अनगेट करानी है, फॉर एग्जांपल ग्रॉसरी की कैटेगरी आपने अनगेट करवानी है, या आपने हेल्थ एंड ब्यूटी, या कोई इस तरह बेबी कैटेगरी होगी या उसकी सब कैटेगरी होगी, तब बस वे देखें। आपको सबसे पहले कुछ चीज़ों को समझना है कि अमेज़ॉन के लिए आपने चीज़ों को बहुत सिंपल रखना है। आप अगर अमेज़ॉन को वो डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं करेंगे जो वो मांग रहा है, और आप डिफरेंट किस्म के डॉक्यूमेंटेशन जो है वो उनको प्रोवाइड करेंगे, तो वो आपके लिए कभी भी अनगेटिंग नहीं करेंगे कैटेगरी की। और सेकंड चीज़ कि अगर अमेज़ॉन आपसे स्पेसिफिक डॉक्यूमेंटेशन मांग रहा है, आपने वही डॉक्यूमेंटेशन देनी है। अगर उसने आपसे 3 इनवॉइसेस मांगी हैं, या अगर उसने आपसे सिर्फ एक इनवॉइस मांगी है, तो आपने वही इनवॉइस अपलोड करनी है। अगर उसने आपसे 8 पिक्चर्स मांगी हैं या 10 पिक्चर्स मांगी हैं, तो आपने 8 या 10 पिक्चर्स प्रोवाइड करनी है। ऐसा ना हो कि आप 3 पिक्चर्स खींचें और वहाँ पे अपलोड कर दें। सेम गोज़ फॉर लाइक इनवॉइस। इनवॉइस जो है वो क्रेडिट इनवॉइस जो है वो एक्सेप्ट नहीं करते। आल्दो अगर आपका प्रोफार्मा अकाउंट नहीं है, आप क्रेडिट पे काम कर रहे हैं किसी भी डिस्ट्रीब्यूटर के साथ, आप क्या करें, आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को कह दें कि मुझे आप प्रोफार्मा इनवॉइस दे दें, वो इनवॉइस कि जिसमें ये दिखाई दे कि मैंने आपको पे किया है। तो मैं आपको प्रो टिप ये देने लगा हूँ कि आपने क्या करना है कि अमेज़ॉन जब भी आपसे इनवॉइस मांगता है, तो आपने हमेशा 3 इनवॉइसेस जो हैं वो अपलोड करनी है, एक नहीं, 3 इनवॉइसेस, टू लेट देम नो कि आप जो हैं वो प्रॉपर बिजनेस कर रहे हैं। आप सिर्फ एक एसक्यू, लाइक जब आप सब कैटेगरी अनगेट करवा रहे हैं या कैटेगरी अनगेट करवा रहे हैं, वहाँ 3 इनवॉइसेस अपलोड करें कि आप एक डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूटर के साथ काम कर रहे हैं, एक डिफरेंट ब्रांड ओनर के साथ काम कर रहे हैं, तीसरा एक और कोई डिस्ट्रीब्यूटर है। और अगर आपके पास ये इनवॉइसेस नहीं हैं, मैंने देखा है, गोरों को भी देखा है। गोरे क्या करते हैं कि वो इनवॉइसेस बना लेते हैं। आल्दो मैं रिकमेंड नहीं करता, लेकिन मैंने जो देखा है मैं वो आपको बता रहा हूँ। तो या आप ऐसा कर सकते हैं कि आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से बात कर सकते हैं कि हेल्प मी टू एक्चुअली अनगेट द कैटेगरी, बिकॉज मैंने अभी अमेज़ॉन के ऊपर बेचना है, मेरी कैटेगरी अनगेट नहीं है, सो यू यू कैन हेल्प मी एक्चुअली। सो आप उनसे एक फिक्टेड इनवॉइस ले सकते हैं, और वो इनवॉइस का फॉर्मेट भी आपको मिल सकता है, और वो इनवॉइस आप अपलोड कर सकते हैं। सो जब आपसे अमेज़ॉन एक इनवॉइस मांगता है, अपलोड द 3 इनवॉइसेस फ्रॉम डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूटर्स, दैट्स द बेस्ट वे। अच्छा, अब अगर अमेज़ॉन उन 3 इनवॉइसेस के बाद भी कहता है कि मुझे कुछ कंफर्मेशन चाहिए अबाउट द बिजनेस एंड अबाउट योर बैंक स्टेटमेंट, तो अब देखें 3 इनवॉइसेस के साथ अगर एडिशनल इन्फॉर्मेशन वो कुछ मांगता है, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं, आप कंफर्मेशन ऑफ योर बिजनेस, जो कंपनी हाउस डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आप वो प्रोवाइड कर सकते हैं उनको कि दिस इज़ माई कंपनी एंड आई एम बाइंग ऑन द बिहाफ ऑफ माई कंपनी, और यहाँ पे मेरी कंपनी के नेम पे इन्वाइसेस हैं, और उसके बाद मेरा, आप अपनी बैंक स्टेटमेंट उन्हें दिखा सकते हैं अगर इफ़ यू हैव मेड अ पेमेंट, और आप या तो उनको पुरानी जो आपकी ट्रांजैक्शंस डिटेल्स हैं वो दिखा सकते हैं। तो स्ट्रेट अवे, लाइक अगर आप स्ट्रेट अवे ग्रॉसरी के अंदर जा रहे हैं, तो इट वुड बी टफ, बिकॉज आपके पास तो इन्वाइसेस नहीं होंगी, आपके पास कुछ नहीं होगा। तो उसका सोल्यूशन हम आगे देखते हैं। उसके बाद आ गया 2 इनवॉइसेस। अगर किसी के पास 3 इनवॉइसेस नहीं बन रही, ही कैन ओनली अरेंज 2 इनवॉइसेस, तो वो क्या करे कि वो 2 इनवॉइसेस के साथ एक एडिशनल इंफॉर्मेशन अपलोड करे, द कंफर्मेशन ऑफ बिजनेस एड्रेस। उस बिजनेस एड्रेस में कंपनी हाउस डॉक्यूमेंट जो है वो सबसे बेस्ट है, वो अपलोड कर दें। और अगर आपसे अमेज़ॉन जो है वो कुछ और मांगता है कि हाँ मुझे दिखाओ
کہ مجھے کچھ ایڈیشنل انفارمیشن چاہیے، میں ریجیکٹ کر رہا ہوں آپ کی اپلیکیشن کو، تو ہاں آپ اس کو اپنے بینک اکاؤنٹ اور ٹرانزیکشن پروف دکھا سکتے ہیں. سو وہاں پہ وہ لوگ اس چیز کو لائک پسند کرتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، مطلب یہ ایک لیجٹ بزنس ہے، 2 انوائسز آ گئی، کنفرمیشن آف بزنس ایڈریس، آلسو دا ٹرانزیکشن پروف از دیئر، سو دے آر اوکے ود اٹ. اس کے بعد وہ بزنسز جس نے ابھی اپنی پہلی انوائس بنائی ہے اور وہ اپلوڈ کرنے جا رہا ہے. اچھا، جب پہلی انوائس بنائی ہے، اس کے علاوہ آپ نے کبھی کوئی ٹرانزیکشن نہیں کی، آپ کے اکاؤنٹ کی کوئی لائک زیرو ریویوز، سوری زیرو فیڈ بیکس، اس کے بعد آپ نے اس سے پہلے کچھ بیچا نہیں ہے، تو اس میں تھوڑی سی پرابلمس ہو سکتی ہیں. اس میں کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے پہلے آپ گروسری میں جا رہے ہیں یا ہیلتھ اینڈ بیوٹی کے اندر جا رہے ہیں، پہلی انوائس لے لیں گے آپ. پہلے انوائس لینے کے ساتھ آپ نے 2 چیزوں کو اپلوڈ کرنا ہے، بیکاز یو ہیو نو ہسٹری ود امیزون. ٹھیک ہے، آپ نے بزنس ایڈریس اور بزنس بینک اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ اپلوڈ کرنی ہے، تاکہ ان کو لگے کہ آپ کچھ پرووائڈ کر رہے ہیں، آپ ان کو ایک ایکسٹرا چیزیں دے رہے ہیں. لیکن اس میں تھوڑی سی پرابلم یہ ہو سکتی ہے. ابھی ہم یہاں پہ پکچرز کی بات نہیں کریں گے، پکچرز کیا ٹاپک ہمارا نیکسٹ ہے. ہم نے پکچرز کیسے لینی ہے اور کس طرح والی پکچرز ہم اپلوڈ کرتے ہیں، اور کون سے چیزیں امپورٹنٹ ہوتی ہیں پکچرز میں، دیٹس آلسو ویری امپورٹنٹ. اینڈ ان دونوں کا نا ایکچولی کمبینیشن ہوتا ہے، پکچرز کا اور انوائسز کا. تو خیر، if additional information is required you will be in a mess. seriously you will be in a mess. ہوگا کیا پرابلم؟ لائک اگر آپ ایک انوائس اپلوڈ کر دیتے ہیں، کنفرمیشن آف بزنس ایڈریس، 1 بینک اسٹیٹمنٹ، اب آپ سے اگر امیزون کچھ ایکسٹرا مانگ لیتا ہے دین یو ول ہیو نتھنگ ان یور ہینڈ اینڈ یو ہیو ٹو گو بیک ٹو دا سپلائر اینڈ یو نیڈ ٹو آسک ہم کہ یار اب مجھے آپ لیٹر آف اتھورائزیشن یا کچھ کائنڈ آف این ایگریمنٹ مجھے دے دیں جو میں امیزون کو دکھا سکوں. اچھا، اب اگر وہ آپ کو لیٹر آف آتھورائزیشن پرووائڈ کرتا ہے دین ویل اینڈ گڈ. اگر وہ آپ کو لیٹر آف آتھورائزیشن پرووائڈ نہیں کر پاتے، اٹ مینس کہ وہ ایک لیجٹ ڈسٹریبیوٹر اس برانڈ کے نہیں ہیں. وہ بہت اچھا برانڈ ڈسٹریبیوٹر ہو سکتا ہے، لیکن وہ لیجٹمیٹ ڈسٹریبیوٹر نہیں ہے، کیونکہ جو لیجٹمیٹ ڈسٹریبیوٹر ہوتا ہے اس کے پاس اتھارٹی ہوتی ہے ٹو ایکچولی پرووائڈ ڈاکومنٹیشن کہ ہاں آپ اس آئٹمس کو ری سیل کر سکتے ہیں. سو آپ اس سے لیٹر آف اتھورائزیشن لے سکتے ہیں. اچھا، یہ چیز بھی کلیئر ہوگی. اب اگر آپ کے پاس لیٹر آف اتھورائزیشن آپ کو نہیں ملتا، آپ سامان خرید چکے ہیں، بیسٹ وے از اپنی اپلیکیشن، اپنا کیس ہار جائیں، ٹھیک ہے، اور ایک نیو کیس اوپن کریں. آلدو وہ اس پرانے کیس کو جو ہے وہ لے کر چلتے ہیں، لیکن میں نے ایک چیز دیکھی ہے، ہوتا یہ ہے کہ اٹ ڈپینڈس ٹو پرسن. اس میں ہوتا یہ ہے کہ ایک راجیش ون جو ہے نا، اس کو شاید آپ کا نیم نہیں پسند آیا، شاید اس کو آپ کی کمپنی کا نیم نہیں پسند آیا، شاید اس کا موڈ اچھا نہیں ہے، یا شاید اس کی لڑائی ہوئی ہے وائف سے، بس اس نے آپ کی اپلیکیشن ریجیکٹ کرنی ہے. میرے ساتھ بہت بار ہوا ہے. اور میں جب سیکنڈ ایجنٹ کے پاس جاتا ہوں تو سیکنڈ ایجنٹ جو ہے وہ 1 دن کے اندر یا 5 دن کے اندر وہ اپلیکیشن، یس سب کچھ لیجٹ ہے، بیچو آپ. تو اس طرح کے جو ایکسپیرینسز میرے ساتھ ہوئے ہیں، میں نے اس میں یہی پایا ہے. جیسے کہ میں ای بے نیگیٹو فیڈ بیک ریموول کی ویڈیوز آپ نے میری دیکھی ہوں، ایک بندہ کہتا ہے کہ یہ تو فیڈ بیک ریموو ہو ہی نہیں سکتا، آئندہ آپ ہمیں کال مت کیجیے گا، جائیں اپنے بائر سے بات کریں اور سب کچھ کریں، اینڈ یہاں آپ کی غلطی ہے. سیکنڈ آپ کال کرتے ہیں تو وہ کہتا ہے جی بالکل آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، ہماری غلطی ہے، ہم آپ کا فیڈ بیک ریموو کر رہے ہیں. سیم گوز ہیئر. تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی. تو سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے ان طریقوں کو یوز کرنا ہے. پہلے تو یہ ساری انفارمیشن ہونی چاہیے، انفارمیشن کے ساتھ ساتھ اگر کبھی کچھ پرابلمز آ جائیں تو ہم نے ان کو ان طریقوں سے فیس کرنا ہے. تھینک یو سو مچ.